अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जवार अमान जवार ट्रैक्टर्स बखर से। और आज की जो वीडियो है इसके अंदर आपको बहुत सी जो है न्यूज देने वाला हूं। ग्रीन ट्रैक्टर के हवाले से आपको एक गुड न्यूज देने वाला हूं कि ये स्कीम दोबारा कब लॉन्च हो रही है। उसके बाद जो किसान कार्ड, मतलब अगर आपके पास किसान कार्ड है तो आपको एक जबरदस्त किस्म की यहाँ पर भी एक अपडेट देने वाला हूँ। गंदम के हवाले से भी हमारी बातचीत होगी और आपको ये भी बताऊंगा। अच्छा, ग्रीन ट्रैक्टर का जो है वो आपको मैं मुकम्मल बताऊंगा, आपने वीडियो का एंड तक देखना है। और गंदम का आपको बताऊंगा। उसके बाद जो है कि आने वाले वक्तों में गंदम का जो रेट है उसमें जो है कमी या फिर रेट ज्यादा हो सकता है, कम तो खैर अब नहीं होगा। रेट बढ़ने के इम्कानात हैं या नहीं है। ट्रैक्टर्स के हवाले से आपको अपडेट देने वाला हूं कि मार्केट जो है ट्रैक्टर्स की वो कैसी जा रही है। तो बहुत ही जबरदस्त किस्म का जो है हमारा एक न्यूज सेक्शन होगा, इसमें आपको बड़ी एक रियल न्यूज मिलेंगी। लेकिन आपने वीडियो के अंत तक देखना है और हमारे चैनल जवार ट्रैक्टर्स को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। सबसे पहले मैं आपको किसान कार्ड के हवाले से बताता जाऊं। किसान कार्ड के हवाले से यह है कि वजीर आला कार्ड खसूसियात का मुआवजा फेज वन में जो है आप ज्यादा से ज्यादा बिला सूद कर्ज की हद 1,50,000, ठीक है। उसके बाद नंबर 2, मलकियती अराजी की हद 1 ता 12 एकड़। मतलब जो फेज 1 है और फेज 2 में जो इसके अंदर मुआवजा है वो मैं आपको बताता हूँ। मैं आपको मुआवजा करके बता देता हूँ। ज्यादा से ज्यादा बिला सूद कर्ज की हद पहले 1,50,000 थी, बट अब फेज 2 में उन्होंने क्या कर दिया कि इसमें उन्होंने इसकी जो हद है, मतलब जो कर्ज की हद है वो बढ़ा दी है, 3 लाख रुपए कर दिए। नंबर 2 में मलकीती अराजी की हद पहले थी तकरीबन 1 से 12.5 एकड़। अब फेज 2 में मलकीती अराजी की हद जो है वो 1 से 25 एकड़ है। मतलब पहले 12.5 एकड़ तक थी, अब अगर आप 25 आपकी रकबा है तो भी आप ले सकते हो। नंबर 3 पर है बिला सूद कर्ज की सहूलत की हद 5 एकड़ थी। मतलब जो बिना सूद के कर्ज था उसकी जो वहां पर सहूलत थी उसकी हद 5 एकड़ तक थी, और अब फेज 2 में इसको बढ़ाकर इसकी हद 10 एकड़ कर दी गई। नंबर 4 पर है इसके जो चार्जेस वगैरह हुआ करते थे वो 1,000 रुपए फी एकड़ थे, बट अब जो है उनका मुकम्मल खात्मा किया गया फेज 2 में। उसके बाद नकद रकम निकलवाने की सहूलत में ताखीर होती थी फेज 1 में, अब आपको फेज 2 में 30% रकम निकलवाने की फौरी सहूलत दी जाएगी, ठीक है। उसके बाद नंबर 6 पर है डीजल की खरीदारी की सहूलत नहीं थी, अब आप कुल कर्ज का 20% डीजल की खरीदारी के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हो। नंबर 7 है बीज खाद खरीदारी की सहूलत। पहले इसके अंदर यह था कि आप बीज या खाद की खरीदारी कर सकते थे, आप बीज खाद पेस्टिसाइड की खरीदारी भी कर सकते हो। मतलब आप इसके अंदर जो है पेस्टिसाइड को ऐड किया गया है। उसके बाद अगली न्यूज जो है मैं आपको वो भी देता हूँ ग्रीन ट्रैक्टर की भी। तो लेकिन यहाँ पर जो है एक और मैं आपको न्यूज देती जाऊं कि यहाँ पर जो है उन्होंने एक खुशखबरी दी है कि खरीफ की फसलात के लिए 75 अरब रुपए के बिला सूद कर्जे किसान कार्ड के जरिए जल्द फराम किए जाएंगे। महकमे ज़राअत हुकूमत पंजाब खरीफ की जो फसलात हैं इनके लिए आप 75 अरब रुपए की जो बिला सूद कर्जे हैं वो किसान कार्ड के थ्रू आपको दिए जाएंगे, ठीक है। उसके बाद जो है वजीर आला पंजाब ग्रीन ट्रैक्टर फेज 2 बहुत जल्द आ रहा है। ये मैं आपको बड़ी खुशखबरी देने वाला हूँ। किसान कार्ड से बिला सूद कर्ज की मैं जैसे आपको पहले बता चुका हूँ कि उसकी जो हद है उसको बढ़ाया गया है। उसके बाद जो है वो पहले 12.5 एकड़ थी, अब 25 एकड़ अगर आप गए तो आप किसान कार्ड अप्लाई कर सकते हो। अब आते हैं थोड़ा सा गंदम की तरफ। तो मैं सीएम पंजाब का एक बयान सुन रहा था, ये रिसेंटली कुछ दिन पहले सोशल मीडिया पर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर भी वो आपने बयान सुना होगा कि मरियम साहब ने कहा, सीएम पंजाब ने, कि मैं चाहती तो गंदम का जो रेट है वो फी मैन 4,000 कर सकती थी, बट मैंने मजदूरों को भी देखा, उन लोगों को भी देखा जो तकरीबन 10 से 15 करोड़ आबादी के लोग ऐसे हैं जो आटा खरीदते हैं, जो गंदम लेते हैं या फिर डायरेक्टली आटा खरीदते हैं। तो मुझे उनका ख्याल था तो 4,000 रुपए फी एकड़ जो है 4,000 रुपए फी मन जो है वो मैं कर सकती थी, बट मैंने नहीं किया। बड़ी जबरदस्त बात की सीएम साहबा, मैं आपकी बात से 110% इत्तेफाक करता हूं कि पाकिस्तान के अंदर बहुत से ऐसे लोग हैं जो दिहाड़ीदार लोग हैं, जो मजदूर पेशा लोग हैं, या जिनकी जमीन नहीं है। मतलब उनको अब शहरी इलाकों में चले जाएं, वहां पर जो रेडी वाले होते हैं, मजदूर होते हैं, बहुत से ऐसे जॉब होल्डर बेचारे होते हैं जिनकी 25-30 हजार सैलरी होती है, उनको आटा या फिर गंदम खरीदनी पड़ती है। तो मैं आपकी इस बात से बिल्कुल इत्तेफाक करता हूं, लेकिन यहाँ लफ्ज जो लेकिन आता है ना वो आपको जरूर सुनना चाहिए अगर मेरा वीडियो पैगाम आप तक जा सकता है कि किसान
کی جو گندم ہے اس کا ریٹ اس لیے آپ نے 4000 نہیں کیا کیونکہ آٹا خریدنے والے لوگ زیادہ تھے. لیکن میں آپ سے یہ پوچھتا ہوں کہ کسان جو کھاد لیتا ہے، کسان جو مطلب یہ فرٹیلائزر، کھادیں ہوگی، پیسٹی سائڈ، ٹریکٹر، ڈیزل، جو بھی چیزیں لیتا ہے کسان، اس کے اندر تو کسان کو وہی پرانا ریٹ مل رہا ہے. تو اگر آپ کو ان لوگوں کا بہت زیادہ خیال ہے جو آٹا خریدتے ہیں، تو اس خیرات کے اندر، اس صدقے کے اندر میں بہت سی ویڈیوز میں کہتا ہوں کہ جسٹ کسان کو قربانی کا بکرا نہ بنائیں، ان کمپنیز کو بھی ضرور اس قربانی کا بکرا بنائیں. ٹریکٹر کے ریٹ آپ نے کم کیے نہیں کیے، اس کے اوپر آپ نے جی ایس ٹی انکریز کر دی تھی، کھاد کا ریٹ کم نہیں کیا. مطلب ایگریکلچر میں مختصر کروں، کسی بھی چیز کا آپ نے جو ریٹ ہے نا وہ آپ نے کم نہیں کیا. اور گندم کا ریٹ آپ نے اس لیے کم کر دیا کیونکہ وہ خریدار جو تھے بہت سے ایسے لوگ تھے جو دیہڑی دار تھے. تو سی ایم صاحب اگر آپ کو بہت زیادہ خیال ہے ان لوگوں تو اس خیرات میں ضرور فرٹیلائزر، ٹریکٹر بنانے والی کمپنیز کو بھی شامل کریں. ٹھیک ہے، صرف کسان کو یار یہ نہ بنائے نا، ان کو ہمیشہ کسان کو قربانی کا بکرا بنایا جاتا ہے. اور آپ نے وعدے کیے تھے سی ایم صاحب، آپ کو یاد ہوگا آپ نے وعدے کیے تھے کہ میں زیادہ سے زیادہ گندم کی آپ بجائی کریں، میں اس کا آپ کو پورا موازنہ دوں گی. اب آپ نے 25 ایکڑ پہ 5000 جو ہے وہ آپ نے کہا ہے کہ میں جس کی 25 ایکڑ گندم تھی تو میں 5000 فی ایکڑ دوں گی. تو اس سے کیا ہوگا؟ مطلب اس سے کسان کے گھر میں جو ہے خوشحالی آئے گی؟ نہیں آئے گی. یہ 25-30 ہزار روپے سے کسان کو یا 50,000 سے کچھ نہیں ہوتا، یا 1 لاکھ سے کچھ نہیں ہوتا. کسان کی گندم کا ریٹ زیادہ کریں. اگر آپ لوگ کہتے ہیں کہ ہم گندم کا ریٹ زیادہ نہیں کرتے تو پھر ہمارا مطالبہ ہے کہ آپ کھادوں کے، بیجوں کے، ان کے ریٹ کم کریں. خیر، آپ نے کسانوں کو جو ہے جو کہ کہا کہ میں آپ کو موازنہ دوں گی، آپ نے نہیں دیا. جو آپ نے پیکیجز دیے ہیں اس سے کسان کو کسی قسم کا کوئی بڑا فائدہ نہیں پہنچنے والا. گندم کا ریٹ بڑھانا چاہیے تھا جو کہ آپ نے نہیں بڑھایا کیونکہ آپ کو غریبوں کا بہت خیال تھا. اب ہم آ جاتے ہیں کہ جو نیکسٹ فصل آئے گی گندم کی. مجھے یہ بتائیں کہ اگر کسان نے گندم کی بجائی نہ کی جس طرح اس سال اور پچھلے سال ان کے ساتھ کیا گیا، تو پھر کہاں جائیں گے وہ لوگ جو آٹا خریدنے والے ہیں؟ پھر آپ کہاں سے آٹا لیں گے ان کے لیے؟ ٹھیک ہے، 4000 روپے اگر فی من کیا جائے تو وہ مطلب خرید سکتے ہیں. اگر خدا نہ خواستہ، میں نہیں کہتا کہ ایسا ہو، میں اس کے حق میں نہیں ہوں، اگر جس طرح اس سال گندم کا ریٹ نہیں ملا، کسان پریشان ہے، اور اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہو کسان نے نیکسٹ ایئر سال 2026 میں گندم کی جو بجائی ہے، بلکہ 25 میں دسمبر سے جو ہے وہ آئی تھنک اس کی بجائی شروع ہو جاتی ہے. خیر، جو نیکسٹ سیزن آنے والا ہے اس میں اگر کسان نے گندم کی بجائی کم کی اور آٹا جو ہے اس کی قلت پیدا ہوگی، اور جو آٹا 4000 گندم فی من تھی وہ چلی جائے اس کے اوپر 8000 من پر چلی جائے، تو پھر وہ غریب کہاں جائیں گے؟ پھر کہاں نہیں جائے گا ان کا ریلیف؟ تو یہ غلط ہے. آپ سب کو اس خیرات میں شامل کریں. اس کے بعد بھی انہوں نے اپنے پیج کے اوپر لگا دیا ہے، جو اپنا پنجاب ایگریکلچر کا پیج ہے، اس کے اندر جو ہے آپ سکرین کے اوپر بھی جو ہے دیکھ رہے ہوں گے، بڑی خوشخبری. وزیر اعلیٰ پنجاب گرین ٹریکٹر پروگرام فیز 2 جلد آ رہا ہے. محکمہ زراعت حکومت پنجاب. تو اس سے پہلے بھی جو ہے گرین ٹریکٹر سکیم آئی تھی، تو اب گرین ٹریکٹر سکیم فیز 2 آ رہا ہے. اس کا کسی قسم کا کوئی حتمی ڈیٹ کا اعلان نہیں کیا گیا. کب آئے گا، اس میں کیا طریقہ کار ہوگا، کون ایلیجیبل ہوگا، کون ایلیجیبل نہیں ہوگا، تو یہاں پر بھی میرا اس گرین ٹریکٹر سکیم سے بھی کچھ اختلافات ہیں. وہ کیسے اختلافات ہیں اب میں آپ کو بتاتا ہوں. اس کا مجھے اختلاف یہ ہے کہ یہ جو سکیم ہے اس کے اندر جسٹ انڈر 20 ایکڑ، مطلب 20 ایکڑ سے جس بندے کی، آپ اس کو 25 یا 30 تک لے جائیں، بس 25 تک لے جائیں، 25 ایکڑ سے جس بندے کا رقبہ زیادہ ہے وہ اس سکیم میں ایلیجیبل نہیں ہوگا. تو اب جو غریب زمیندار ہے جس کے 25 ایکڑ ہیں، اگر گندم کا ریٹ کم ہے تو اس کو ٹریکٹر کی ضرورت ہے. یہ سکیم ان لوگوں کے لیے لے کر آئے جن کی زمین 25 یا 25 ایکڑ سے کم ہے. اب ایک بندے کا آپ نے اس کو اوپن چھوڑا ہے کہ زمین کی کوئی لیمٹ نہیں. اب ایک بندے کی 400 ایکڑ زمین ہے، اس کا ٹریکٹر نکل آتا ہے. 400 ایکڑ والا کو غریب ہے، اس کی اگر گندم کا ریٹ کم بھی ہو گیا تو 400 ایکڑ والا مار نہیں کھا رہا، مار لگ رہی ہے جس کی 25 یا 30 ایکڑ ہے. تو اس کو خدا کے لیے اس سکیم کو جو ہے امیروں کا زیادہ فائدہ ہو جاتا ہے. میں مانتا ہوں کہ اس میں لکی ڈرا فیئر ہوتا ہے، کسی قسم کی کوئی جو ہے سفارش نہیں ہوتی، مجھے اس سے کوئی اختلاف نہیں ہے. بٹ
200 یا 300 एकड़ वाले को ट्रैक्टर मिले, 25 एकड़ वाले का ट्रैक्टर ना निकले, तो क्या फायदा है। छोटे जमींदार को जो है उसको रिलीफ दें। तो ये था आज का एक हमारा न्यूज सेक्शन। बहुत दिनों बाद मुलाकात हुई है, इंशाल्लाह ये मुलाकातों का सिलसिला जारी रहेगा। कुछ जाती मसरूफियात की वजह से आपके लिए वीडियोस लेकर नहीं आया, तो भैया आप अप्रिशिएट भी किया करें यार, वीडियो को लाइक किया करें, ऐसी वीडियोस को शेयर किया करें। आप मेरे जो किसान भाई हैं, मैं आपकी आवाज उठाता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट इंशाअल्लाह वीकली न्यूज में, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।